बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमा 5 मई है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई अहम समाअत थी। पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात करवाने के हवाले से मुज़ाकरात का प्रोसेस आगाज़ करने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन नंबर 9/2023 ये फ़ाइल की गई थी, इसकी समाअत आपको इसका बैकग्राउंड का इल्म है, इसलिए मैं उसको रिपीट नहीं करूंगा। आज बहुत अहम समाअत थी। इस समाअत का अहवाल भी सदीक जान उसके ऊपर तफसीली वीडियो कर चुके हैं, अदील सरफराज ने वीडियो की है, तो समाअत का भी आपके इल्म में है कि क्या कुछ हुआ। इसमें कुछ बहुत ही अहम पहलू हैं जिनके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। वो जो गज़ गज़ लंबी तकरीरें कर रहे थे, वो जो लंबे चौड़े बयानात दे रहे थे, उन्होंने एक नई वारदात डाली है इस समाअत के दौरान, और उसका फ्यूचर इम्पैक्ट जो है वो पाकिस्तान के सियासी, आइनी, कानूनी मंजरनामे पर क्या हो सकता है वो मैं आपके सामने रखूंगा। ये वारदात क्या है, किस तरीके से डालने की कोशिश की गई है, और जो लोग गिरेबान पकड़ रहे थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पांव पकड़े। ये तो वाज़ेह हो गया हमारे सामने जिस किस्म का सरेंडर पीडीएम की जानिब से किया गया अदालत में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने, वो बिल्कुल उसी तरीके से था कि जैसे बगल में छुरी और मुंह में राम राम। सुना है ना आपने कि वो जो बाहर पार्लियामेंट के फ्लोर पर तकारीर कर रहे थे, टॉक शोज़ में बैठकर, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बैठकर, हम नहीं मानते 3 रुकनी बेंच को, हम नहीं मानते उमर अता बंदयाल जो हैं उनको मुस्ताफ़ी होने का कहा गया। मरीम नवाज़ ने जो स्पीचेस की वो आपके इल्म में है। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस एजाजुल अहसन का नाम लेकर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कहा गया कि अगर कोई शख्स उसमें थोड़ी सी भी इज़्ज़त होती, वो इज़्ज़तदार शख्स होता, तो वो अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे देता, छोड़ देता अपने ओहदे को। बिलावल भुट्टो जरदारी जो गला फाड़ फाड़ कर, पूरे फेफड़ों का जोर लगाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर तनकीद के नश्तर बरसा रहे थे। ये पूरे ख्वाजा आसिफ की तकरीर आपने सुनी, इस दौरान आपने हसन इकबाल की गुफ्तगू सुनी, इस दौरान आपने जो है वो असलम भूतानी वाला जो है वो आपने देखा होगा क्लिप जो कौमी असम्बली से आया। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने एक ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उसमें क्या कहा गया था, इस तमाम बात का जिस्ट ये था कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इस जुरिस्डिक्शन को तस्लीम नहीं करते, क्योंकि हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये फ़ैसला 4-3 से आया, 3-2 के फ़ैसले को तो हम मानते ही नहीं। लिहाजा ये जो सारा काम चल रहा था, अब इसको ये मिक्सअप करने की कोशिश करेंगे कि नहीं जनाब, वो तो हमारा जो ख्याल है वो ख्याल कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन नंबर 5 के हवाले से जो पंजाब के इंतखाबात के लिए मुकर्रर की गई थी, और उसकी समाअत अभी भी जारी है। लेकिन ये बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। आप सेम बेंच के ऊपर उसी ने इकट्ठे समाअत की थी, आप उसी के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं। कौमी असम्बली में करारदादें लाई गई, करारदादों में जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, इन शॉर्ट मैं आपको वारदात बताने से पहले मैं आपको ये बता सकता हूँ कि अगर आप इसका लुब्बे लुबाब और मुख्तसर तरीन अल्फाज में देखें तो पूरी जो पीडीएम और उसमें शामिल जमातें हैं, पूरी उनके साथ रियासती इदारे खड़े हुए थे, उन्होंने यक ज़बान होकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ललकारा, उनकी अथॉरिटी को तस्लीम करने से इनकार किया। लेकिन फिर जो है वो खल्क़ खुदा ने एक अजीब नज़ारा देखा कि जुमे के दिन समाअत के दौरान, और ये वही तरतीब से चीज़ें अनफोल्ड हो रही हैं जो मैं आपको याद है कि 2 रोज़ पहले अपनी वीडियो में बता चुका था, जिसमें मैंने लिखा था कि 48 घंटों में जो है वो बड़ी हलचल होने वाली है। 48 घंटों में सुप्रीम कोर्ट से बड़ा फ़ैसला आ सकता है। अब समाअत का अहवाल आप जान चुके। मेरा ख्याल है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो वैसे तो रिमार्क्स दिए गए, चीफ जस्टिस ने जो गुफ्तगू की वो आपके इल्म में है, बड़ी इंपॉर्टेंट। उन्होंने 4-3 और 3-2 वाले मामले के ऊपर भी बहुत अहम रिमार्क्स दिए। लेकिन चीफ जस्टिस ने आज रिमार्क्स में ये कहा कि हम सिर्फ अपना फरीज़ा अदा कर रहे हैं। कहा गया माजी में हमने आइन का एहतराम नहीं किया। वो जो आपने तकारीर सुनी कि जस्टिस मुनीर से लेके आगे तक जो जो कुछ हुआ अदालतों में, जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला मामला, दीगर मामलात को उठाकर जो तनकीद की गई, उस पर उन्होंने कहा कि कहा गया माजी में हमने आइन का एहतराम नहीं किया और दरमियानी रास्ते निकाले, अब ऐसा नहीं होगा। ये जो अब ऐसा नहीं होगा ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट मेरा ख्याल है कि बात थी। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब एक जजमेंट, एक मुनासिब, वो कहते हैं कि फ़ैसला जारी करेंगे। वो मुनासिब फ़ैसला 14 मई वाला मामला किस तरीके से चलेगा इंतखाबात के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो वारदात डाली कि ये जनाब आके इन्होंने सरेंडर किया है, बाकायदा जवाब दाखिल करवा दिया गया, प्रोग्रेस रिपोर्ट जमा करा दी गई, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना जवाब जमा कराया था कि ये मुज़ाकरात के लिए हम बैठे थे और मुज़ाकरात का ये नतीजा निकला। और पीटीआई की इस्तदा ये थी कि
اب کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان معاملات طے نہیں ہوئے، مذاکرات ناکام ہو گئے، 14 مئی سے پہلے ہم چاہتے تھے کہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں، اسمبلیاں تحلیل کرنے کے لیے راضی نہیں ہے حکومت، لہٰذا مذاکرات کیونکہ ناکام ہو چکے ہیں تو اب کانسٹیٹیوشن پٹیشن نمبر 5/2023 جس کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان نے 4 اپریل کو یہ فیصلہ کیا تھا، فیصلہ سنایا تھا کہ 14 مئی کو پنجاب میں انتخابات کروائے جائیں، اب اس فیصلے پر اس کی روح کے مطابق عمل کیا جائے۔ یہ استدعا تھی پاکستان تحریک انصاف کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب جو حکومت کی طرف سے، حکومتی اتحاد کی طرف سے پروگریس رپورٹ جمع کرائی گئی ہے، ایک تو اس میں واردات یہ ہے کہ اس میں صرف اسحاق ڈار صاحب کے دستخط موجود ہیں، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ اس اتحاد میں پاکستان پیپلز پارٹی اتحادی جماعت ہے اور پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں ہیں، تو ان کی بہاف کے اوپر اگر اسحاق ڈار صرف اکیلے جواب جمع کرا رہے ہیں، دیگر جماعتوں کی نمائندگی کے حساب سے ان کے دستخط موجود نہیں ہیں، تو اگین وہ پارٹیز کسی بھی وقت اس سے بیک آف کر سکتی ہیں۔ لیکن یہاں پر جو گفتگو اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے جواب جمع کرایا گیا، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت جو پہلے گریبان پکڑ رہی تھی، یہاں پر پاؤں پکڑتی ہوئی نظر آتی ہے، سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوتی ہوئی بڑے ادب سے، مؤدبانہ طریقے سے پیش ہوتی نظر آتی ہے، وہ آپ کو فیوچر میں دوبارہ گریبان کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے گی۔ اسحاق ڈار صاحب نے جو جواب جمع کرایا ہے، کنسائز سٹیٹمنٹ جمع کروائی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں لکھا گیا ہے کہ یہ بڑے رسپیکٹفلی جو ہے وہ ہم آپ کی گوش گزار کرنا چاہتے ہیں، آپ کو بتانا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو اس کا کوئکلی انگریزی سے اردو میں ساتھ ساتھ ترجمہ کرتا جاؤں گا۔ یہ کچھ پیراگرافس ہیں، ان کو سن لیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ حکومت کس طریقے سے سارے گیم کو بالکل اس طریقے سے کھیل رہی ہے جیسے بغل میں چھری اور منہ میں رام رام۔ آپ آگے وہاں پر آ کے سپریم کورٹ میں موقف کچھ اور رکھتے ہیں، آپ کی جماعتوں کا، آپ کے تمام لوگوں کا موقف جو ہے وہ سپریم کورٹ کے دروازے سے باہر نکلتے ہی مختلف، کمپلیٹلی مختلف ہو جاتا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ جو کیسز تھے جنرل الیکشنز پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے حوالے سے، ان کی سماعت کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ سیاسی معاملات کو ڈائیلاگ کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو عدالت ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، وہ سیاسی میدان میں داخل نہیں ہوگی، یعنی کہ وہ اس مذاکرات کے فیسیلیٹیٹر یا میڈیٹر نہیں بنے گی، وہ نہیں بیٹھے ہوں گے آپ اپنے طور پر مذاکرات کریں۔ اس پر آپ کو یاد ہے کہ مولانا اور ان تمام لوگوں نے کہا تھا کہ پنچایتی رول نہیں مانتے۔ شہباز شریف صاحب نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی تھی، بلاول نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی تھی، مولانا فضل الرحمان نے بھی، ایک بندے نے یہی سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم سپریم کورٹ، یہ پنچایت ہے یا سپریم کورٹ فیصلہ کر لیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ ہم آپ کے ہتھوڑے کو نہیں مانتے، آپ اپنا ہتھوڑا ہٹا لیں، یہ گفتگو کی گئی تھی ان کی طرف سے۔ اور یہاں پر انہوں نے کہا کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان نے تو پنچایت نہیں بنی، سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم سیاسی جو تھکٹ ہے، جو سیاسی میدان ہے، سیاسی اکھاڑا ہے، ہم اس میں انٹر نہیں ہوں گے، آپ مذاکرات کر لیں۔ پھر اس کے بعد وہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ جو کولیشن ہے، کولیشن پارٹنر ہے، یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ، اس نے اس عمل کا آغاز کیا کہ جس کے ذریعے اتفاق رائے پیدا کیا جائے اتحادی جماعتوں کے درمیان، جس میں پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں اور پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہے، اور ان دونوں جماعتوں نے، مسلم لیگ نواز نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی ایک کمیٹی بنائی تاکہ جو دیگر کولیشن پارٹنرز ہیں، اتحادی جماعتیں ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات شروع کرنے کے لیے اتفاق رائے پیدا کیا جائے۔ پھر اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں پیراگراف نمبر 2 میں کہ 20 اپریل 2023 کو سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ بتایا گیا کہ سیاسی جماعتیں، جو اتحادی جماعتیں ہیں، حکومتی اتحاد ہے، وہ راضی ہو گیا ہے ڈائیلاگ کے لیے، مذاکرات کے لیے، لیکن ابھی اپنے اندر مزید اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے ہمیں وقت درکار ہے۔ اس کے بعد اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ آخر کار پھر ہوا یہ کہ جو کولیشن پارٹنرز ہیں 2 جماعتوں کے علاوہ، جس میں مولانا فضل الرحمان شامل ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہاں ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ڈائیلاگ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور سینٹ سیکریٹریٹ میں چیئرمین سینٹ کی جو چھتری ہے اس کے نیچے یہ مذاکرات کیے جائیں گے، کیونکہ یہ ایک بڑا سوٹیبل وینیو ہے پولیٹیکل ڈائیلاگ، ایک سیاسی مذاکرات کے انعقاد کے لیے۔ تیسرے پیراگراف میں لکھا ہے کہ جو فوری طور پر پھر پٹیشن جو ہے 9/2023 اس کو 27 اپریل کو دوبارہ سماعت کے لیے لگا دیا گیا،
آنریبل کورٹ جو ہے اس کو یہ بتایا گیا کہ جو پہلی میٹنگ ہے ڈائلاگ کی جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں کولیشن پارٹنرز اور پی ٹی آئی کے درمیان، وہ 27 تاریخ کو ہی جو ہے وہ پہلی ملاقات کرے گی سینٹ سیکریٹریٹ میں۔ چوتھے پیراگراف میں لکھا گیا ہے کہ جو کمیٹیز ہیں، اچھا اس میں کمیٹیز کی کمپوزیشن ہے، آپ لوگوں کو نام علم ہے تو میں دوبارہ نہیں بتاؤں گا، دونوں طرف کون کون سے مذاکرات کار دونوں جانب سے بیٹھے تھے۔ 5ویں نمبر پہ اسحاق ڈار صاحب 5ویں پیراگراف میں کہتے ہیں کہ جو دونوں کمیٹیز ہیں انہوں نے 5 رسمی سیشنز جو ہیں وہ کیے، بیٹھکیں کی 27 تاریخ 27 اپریل 28 اپریل اور 2 مئی 2023 کو۔ اس کے علاوہ 2 غیر رسمی سٹنگز ہوئیں، ملاقاتیں، بات چیت ہوئی جو کہ 29 اپریل کو اور 1 مئی کو ہوئیں۔ کولیشن پارٹنرز کی جو کمیٹی ہے اس نے پی ٹی آئی کی کمیٹی کو یہ بتایا کہ اس وقت پاکستان کی حکومت کے IMF کے ساتھ، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، اور جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی جو پیسے لینے کے لیے مذاکراتی عمل ہے وہ بہت ہی حساس مرحلے میں، کرٹیکل سٹیج میں، سینسٹیو سٹیج میں داخل ہو گیا ہے۔ اب یہ سینسٹیو سٹیج تو جب سے PDM آئی ہے تب سے چل رہا ہے۔ پہلے مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ مذاکرات کر رہے تھے، وہ ایکشنز لے رہے تھے، ان کا ریویو ہو گیا، اس کے بعد اسحاق ڈار آئے، وہ کس طریقے سے خراب ہوا ایوری بڈی نوز دا ہسٹری۔ تو وہ تو یہ چل رہا ہے اور یہ آن گوئنگ پروسیس ہے۔ جیسے ہی یہ پروگرام ختم ہوگا جون کے مہینے میں آپ کو اگلا پروگرام درکار ہے، تو پھر دوبارہ ہم اس کرٹیکل فیز میں ہوں گے جہاں پر ہم پیسے مانگ رہے ہوں گے۔ تو یہ عذر بیسکلی جو ہے آئی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ کہ اچھا اس کے اوپر سپریم کورٹ نے بڑے انٹرسٹنگ ریمارکس بھی دیے IMF کے حوالے سے۔ اب جو آگے اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مزید معاشی بدحالی سے بچنے کے لیے اس وقت یہ بہت ضروری ہے کہ IMF کے ساتھ اور دوست ممالک کے ساتھ پیسوں کے معاہدے طے پا جائیں اور سالانہ بجٹ 2023-24 سے پہلے یہ معاملہ ہو جائے تاکہ وہ بجٹ پیش کیا جا سکے۔ تو فالوئنگ انفارمیشن جو ہے PTI کے ساتھ درج ذیل انفارمیشن وہ شیئر کی گئی۔ نمبر 1، اسحاق ڈار صاحب آپ کو پتہ ہے کہ یوزلی اپنی پریس کانفرنسز میں گفتگو کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ پاکستانی اکانومی جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہے۔ 24ویں گلوبل اکانومی تھی 2017 میں، اور پروجیکٹڈ یہ تھا کہ G20 میں شامل ہو جائے گا پاکستان 2030 تک، لیکن اب ہم جو ہے وہ 47ویں نمبر پر آ گئے ہیں 2022 میں۔ پبلک جو قرضہ ہے پاکستان کا وہ 25 ٹریلین جو ہے وہ 2018 میں تھا اور 44 ٹریلین پر پہنچ گیا ہے۔ یہ انہوں نے اکنامک انڈیکیٹرز جن کے اوپر ظاہر ہے تاکہ تحریک انصاف کا ایک اپنا موقف ہے وہ سارے لسٹ کیے، تقریباً 7 اپنے جو ان کی عرض داشتیں تھیں وہ انہوں نے سامنے رکھی، اربوں ڈالر کہاں کہاں وہ سارا معاملہ کر کے وہ کہتے ہیں کہ اس تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے جو نیچے جس شخص نے دستخط کیے ہیں یعنی کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں، انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ اس وقت ایبسلیوٹلی کرٹیکل ہے، بہت ضروری ہے کہ IMF کے ساتھ 9th ریویو جو ہے وہ کر لیا جائے، اینول بجٹ پاس کر لیا جائے، ٹریڈ پالیسی 2023-24 جو ہے اس کو پاس کر لیا جائے، صرف اس کے بعد جو ہے وہ طے کیا جائے کہ قومی اسمبلی ہے اس کو تحلیل کیا جا رہا ہے۔ اس پہ وہ 6 پیراگراف میں لکھتے ہیں کہ جو PTI کی کمیٹی ہے اس نے ایکنالج کیا، اس بات کو تسلیم کیا کہ اکنامک چیلنجز بہت ہی گھمبیر ہیں، پاکستان کو درپیش ہیں، اور الیکشنز کے جو جنرل الیکشنز ہیں نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی، اس کے لیے ہمیں نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت ہے، بات چیت کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک ہی دن ان کا جو ہے وہ انعقاد کیا جائے۔ کولیشن پارٹنرز نے بھی لچک دکھائی اس معاملے پر، جو اتحادی جماعتیں ہیں، کہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ جو ہے اس تک پہنچا جائے اور اسمبلیوں کو ان کی جو آئینی مدت ہے یعنی کہ اگست کے مہینے 12 یا 13 اگست سے پہلے اس کو تحلیل کرنے کے اوپر اتحادی جماعتیں بھی راضی ہو گئیں۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ نیگوسیشنز ہوئیں دونوں کمیونٹیز کے درمیان اور اس کے ذریعے ایک بریک تھرو ہوا، یہ جو پولیٹیکل امپاس تھا، ڈیڈ لاک تھا، اس کے حوالے سے کچھ معاملات طے پائے۔ اچھا وہ معاملات وہی ہیں کہ ایک ہی دن الیکشن ہوگا، نمبر 1، نمبر 2 جو ہے وہ کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ پورے ملک میں موجود ہوگا، نمبر 3 کہ دیر از ہاؤ، یہ 2-3 معاملات بتانے کے بعد اور جو کمیٹی کی بات تھی کہ رزلٹس جو ہیں وہ سارے مانیں گے، انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ ہاؤ ایور
देयर इज़ नो एग्रीमेंट ऑन द डेट ऑफ डिसोल्यूशन ऑफ द नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज ऑफ सिंध एंड बलूचिस्तान के इस हवाले से कोई इत्तफाक राय नहीं हुआ कि असम्बलियाँ किस तारीख को तहलील की जाएंगी। और दोनों कमेटीज़ ने, इसहाक डार साहब ने दावा किया, 2 मई को ये फैसला किया, इस बात पर, इस नतीजे पर पहुँचे कि नेगोशिएशंस का, मुज़ाकरात का अपनी अपनी लीडरशिप से पूछने के बाद दोबारा आगाज़ किया जाएगा। इसके बाद इसहाक डार साहब कहते हैं कि एज़ इज़ एविडेंट फ्रॉम द फोरगोइंग, कि ये सिलसिला जो अभी जारी है, मुज़ाकरात के बारे में वो बात कर रहे हैं कि ये सारा मामला अभी चल रहा है और जो पहले हो चुका है, सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस, एक बहुत ही बेहतरीन पेशरफ्त जो है वो हो चुकी है। डायलॉग प्रोसेस में बहुत सारे मामला तय पा गए हैं। जो इत्तेहादी जमातें हैं वो इस बात पर यकीन रखती हैं कि जो सियासी मामलात हैं उनको मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जा सकता है, और हम तैयार हैं एक वसी तर कौमी मफाद में, लार्जर नेशनल इंटरेस्ट में, कि हम बातचीत जो है वो उसको आगे बढ़ाएं, डायलॉग प्रोसेस आगे बढ़ाएं। तो हमारे सामने अब ये आ गया, तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि इस पटिशन को निपटा दें और कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन नंबर 5 के ऊपर अमल दरामद कराएं 14 मई को इंतखाबात के हवाले से। जब वहाँ जाते हैं तो वहाँ पर तौहीन वाली का मामला आता है। आर्टिकल 204 जिसका आज इंदिया भी मिला, साफ लफ्ज़ों में नहीं लेकिन ढके छुपे अल्फाज में आपको मिल जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इशारा दे दिया कि मामला वहाँ जा सकता है। और इस वारदात के दौरान अब आपको ये इल्म है कि जब ये इसहाक डार साहब के अकेले दस्तखत हैं, ये बाहर जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही दरवाजे से ये बाहर निकलते हैं इनका मौक़िफ़ तब्दील हो जाता है। वो एक वीडियो आई थी कि जज्बात बदल गए, एहसासात बदल गए, महसूसात बदल गए, तो इनके अल्फाज भी बदल जाएंगे, इनके जज्बात भी बदल जाएंगे और अगले कुछ घंटों में आपको बड़ी ताबड़तोड़ किस्म की स्टेटमेंट्स आती हुई दिखाई देंगी। आपने नोट किया होगा ये मामला ऐसा इतना सादा नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये सब कुछ कर रही थी, पीटीआई के लोगों को उठाया भी जा रहा था। चौधरी परवेज़ इलाही के घर के ऊपर भी जो है वो छापा पड़ा पुलिस का, और वो जिस तरीके से पड़ा वो भी आपके इल्म में है। इसी दौरान कुछ ऑडियोज़ जो हैं वो भी लीक की गई, तो वो सारा गवर्नमेंट की साइड से ही हो रहा था ना, कौन कौन उसके अलावा कर सकता है। तो ये सब कुछ हो रहा था। तो सबको मालूम है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट की दीवारों के अंदर मामला है वो बाहर वाले मामले से डिफरेंट है। अब हंगामी तौर पर इमरान खान साहब ने, और जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे इमरान खान साहब का खिताब चल रहा होगा, इमरान खान साहब इस पर खिताब करने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट फैसला देने वाली है, वो फैसला आ जाएगा, आज आ जाएगा या कल आ जाएगा। बहुत भी लेट होता है तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि और कितना लेट हो सकता है, मंडे को आ जाएगा। लेकिन मेरा यही आइडिया था जिस वक्त मैंने आपसे दो दिन पहले ये बात की थी कि हफ्ते वाले दिन मुझे लगता है कि हफ्ते वाले दिन ये फ़ैसला आएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी ये कह चुकी कि सुप्रीम कोर्ट के साथ इज़हार यकजहती के लिए, चीफ़ जस्टिस के साथ इज़हार यकजहती के लिए हमारे कारकुन बाहर आएँ। बहुत इंपॉर्टेंट होगा खान साहब का खिताब। जब खान साहब खिताब कर लेंगे उसके बाद इस जो आज की हेयरिंग है, समाअत है, अगर उस वक्त तक फ़ैसला नहीं आता तो वो ज़रा मैं आपके सामने अदील सरफराज साहब के साथ तफसील से रखूँगा, तरतीब से रखूँगा, उससे हम अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे ये मामला कहाँ जा रहा है। एक बहुत ही अहम मामला दीगर इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा इंडिया, उसमें कुछ बहुत ही अजीबोगरीब किस्म की, आई वुड से, मैं इंटरेस्टिंग नहीं कहूँगा, दिलचस्प नहीं कहूँगा, बहुत अजीबोगरीब चीज़ें हुई हैं। वो भी मैंने मामला आपके सामने रखना है। तो आज इन वीडियोज़ के लिए तैयार रहिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होती है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।